वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की दोहा में अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से मुलाकात। पाकिस्तान और कतर का मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक। दोनों रहनुमाओं का दोतरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख़याल। दोहा में दीवाने अमीरी पहुंचने पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी की जानिब से पुरतपाक खैर मकदम। अमीरी गार्ड्स की जानिब से गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। तकरीब में दोनों मुल्कों के तराने बजाए गए। वज़ीर आज़म का कतर की काबीना के अरकान से फर्दन फर्दन तारुफ कराया गया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की बारिशों के नए सिलसिले के पेश नज़र इमदादी सरगर्मियाँ तेज़ करने की हिदायत। सैलाब से मुतासरा लोगों की मदद हम सब का फ़र्ज़ है। वज़ीर आज़म की अंदरून और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों, मुख़य्यर इदारों और तंजीमों से मुतासरीन की मदद में हाथ बटाने की अपील। स्टेट बैंक का बैंकों के जरिए अतियात जमा कराने का सर्कुलर जारी। अतियात तमाम कमर्शियल बैंक्स में नकद भी जमा कराए जा सकते हैं। ऐसी सैलाबी सूरत हाल पहले कभी नहीं देखी। पूरा सिंध इस वक्त एक दरिया का मंजर पेश कर रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मुतासरीन की बहाली के लिए सिंध हुकूमत से मुसलसल राबते में हैं। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी रिलीफ कामों की खुद निगरानी कर रहे हैं। मुतासरीन को हरगिज़ तनहा नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान, असद उमर की जानिब से ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर जुर्माने के खिलाफ अपील अदम पैरवी की बुनियाद पर खारिज कर दी। इमरान खान और असद उमर को ज़ाब्ता इखलाक खिलाफ वर्जी पर 50-50 हज़ार जुर्माना अदा करने का हुक्म। कौमी असम्बली के हल्के 75 डस्का में ज़िमनी इंतखाब में धांधली का मामला। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई अरकान समेत 6 अफराद को 30 अगस्त को तलब कर लिया। तहकीकाती कमेटी के सामने पेश होने की हिदायत। पीटीआई रहनुमाओं पर प्रिजाइडिंग अफसरान में रकूम की तकसीम, इंतखाबी अमल रुकवाने और धांधली का इल्ज़ाम। पाकिस्तान में इदारों के खिलाफ चलाई जाने वाली मुनज़्ज़म मुहिम के किरदारों को अंजाम तक पहुंचाने का वक्त आ गया। पाकिस्तान के खिलाफ साइबर साजिश में भारत की शमूलियत के सबूत सामने आ गए। ट्विटर के सिक्योरिटी चीफ ने भारत और ट्विटर इंतजामिया की मिली भगत का भांडा फोड़ दिया। भारत गैर कानूनी इक़दामात में मुलव्विस। CNN ने भी ट्विटर इंतजामिया की गफलत को अमरीकी कौमी सलामती के लिए बहुत बड़ा खतरा करार दे दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव न्यूज़ शो एट 6 के साथ आपका खैर मकदम करते हैं रिजवान रौनक और नाजिया खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, तफसीलात भी आपके साथ शेयर होंगी इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। ये मासूम बच्चे, ये बेबस बहनें,
یہ بھائی اور یہ بزرگ آپ کی فراخ دلانہ امداد کے منتظر ہیں۔ متاثرین سیلاب کی مالی امداد کے لیے وزیر اعظم پاکستان اور وفاقی کابینہ کے قائم کردہ پرائم منسٹر ریلیف فنڈ 2022 کے اکاؤنٹ میں رقوم جمع کرائی جا سکتی ہیں۔ ناظرین، پاکستان اور قطر نے مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاق رائے دوحہ میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی کے درمیان ملاقات میں ہوا۔ دیوان امیری میں ہونے والی ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اور ناظرین، وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے دوحہ میں قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم دیوان امیری پہنچے تو امیر قطر نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کے ساتھ گرم جوشی سے مصافحہ کیا اور خیر سگالی کے جذبات کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو امیری گارڈز کی جانب سے گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ دونوں ملکوں کے ترانے بجائے گئے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قطر کی کابینہ کے ارکان سے مصافحہ کیا۔ وزیر اعظم کے وفد کے ارکان بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ناظرین، وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے دوحہ میں قطر کے وزیر اعظم شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز الثانی سے ملاقات کی۔ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی، علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان اور قطر کے درمیان دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں، جن کی جڑیں مشترکہ عقیدے اور اقدار کے ساتھ ساتھ مختلف شعبوں میں قریبی دو طرفہ تعاون پر مشتمل ہیں۔ دونوں ممالک علاقائی اور بین الاقوامی مسائل پر بھی قریبی ہم آہنگی رکھتے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان روابط میں بڑھتی ہوئی رفتار پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعاون، خاص طور پر تجارت اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں تعاون کو مزید بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر اعظم نے توانائی کے شعبے بشمول قابل تجدید ذرائع، انفراسٹرکچر، نقل و حمل، زراعت اور لائف سٹاک اور سیاحت میں قطر کے ساتھ تعلقات کو فروغ دینے کے لیے حکومت پاکستان کی طرف سے گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے قطر کو فیفا ورلڈ کپ 2022 کی میزبانی پر مبارکباد دی اور دنیا کے سب سے بڑے کھیلوں کے مقابلوں کے انعقاد میں قطر کے عوام اور حکومت کی کوششوں کو سراہا۔ وزیر اعظم نے قطر میں مقیم پاکستانیوں کی دیکھ بھال پر قطری قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ افغانستان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ عالمی برادری افغانستان کو انسانی اور اقتصادی بحرانوں سے نمٹنے کے اقدامات کرے۔ وزیر اعظم نے افغانستان میں امن اور مفاہمت کے لیے قطر کی کوششوں کو سراہا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستانیوں کو اس حقیقت پر فخر ہے کہ فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کا آفیشیل میچ فٹ بال الرحلہ پاکستان میں بنایا گیا ہے۔ انہوں نے یہ بات دوحہ میں فیفا ورلڈ کپ کے لیے تیار کیے گئے اسٹیڈیم 974 کے دورے کے موقع پر کہی۔ وزیر اعظم نے قطر کے عوام اور قیادت کے لیے میگا ایونٹ کے انعقاد میں شاندار کامیابی کی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے ورلڈ کپ سے متعلق بنیادی ڈھانچے کی تعمیر میں پاکستانی افرادی قوت کے اہم کردار کو سراہا۔ وزیر اعظم کو اسٹیڈیم کے مختلف حصے دکھائے گئے اور انہیں فیفا ورلڈ کپ 2022 کی میزبانی کے لیے قطر کی حکومت کی جانب سے کی گئی وسیع تیاریوں کے بارے میں بتایا گیا۔ وزیر اعظم نے دنیا کے سب سے بڑے کھیلوں کے ایونٹ کے لیے جدید ترین سہولیات کے قیام میں قطر کی کوششوں کو سراہا۔ انہوں نے فٹ بال اسٹیڈیم کی شان و شوکت اور اس سے منسلک سہولیات کی تعریف کی، جس میں قطری ثقافت اور شناخت کی عکاسی کی گئی ہے۔
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अमीर कतर के वालिद शेख हमद बिन खलीफा अल सानी और वालिदा शेखा मौसा बिनते नसीर से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तान कतर के साथ अपने देरीना ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। पाकिस्तान और कतर के ताल्लुकात बाहमी एतमाद और एक दूसरे के साथ ताउन की मजबूत बुनियादों पर कायम हैं। 1999 और 2017 में अमीर कतर के वालिद शेख हमद बिन खलीफा अल सानी के दौरे पाकिस्तान का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत बनाने में शेख हमद बिन खलीफा अल सानी के किरदार को सराहा। मुश्किल घड़ी में अपनों का साथ, वजीर आजम फ्लड रिलीफ कैश प्रोग्राम। सैलाब से मुतासरा 15 लाख मुस्तहिक खानदानों के 90 लाख अफराद के लिए 37.2 अरब रुपए इमदाद। बायोमेट्रिक तस्दीक से 25,000 रुपए फी खानदान फराहमी। इसके अलावा सर्वे की तकमील के बाद हर मुतासरा घर की तामीर नौ के लिए 5 लाख रुपए फी घर और जाँ बहक अफराद के वरसा के लिए 10 लाख रुपए फी खानदान इमदाद। एक आपके खादम के तौर पर आपको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ, जब तक कि आखिरी घर आबाद नहीं हो जाता मैं चैन से नहीं बैठूंगा। मेरा आपसे वादा है। बिल्कुल आप भी आगे बढ़ें। मुसीबत ज़दा हम वतनों की बहाली के लिए प्राइम मिनिस्टर फ्लड रिलीफ फंड में दिल खोल कर अतियात दीजिए। हुकूमत पाकिस्तान। नाज़रीन, लाइव एट 6 में अब कुछ बात कर लेते हैं सैलाबी सूरत हाल के हवाले से। गो के वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस वक्त कतर के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर हैं, मगर मुल्क में सैलाब मुतासरीन के रेस्क्यू और रिलीफ के इक़दामात की भी मुसलसल निगरानी कर रहे हैं। बारिशों के नए सिलसिले के पेश नज़र वज़ीर आज़म ने रेस्क्यू और रिलीफ का अमल तेज़ करने की हिदायत की है। उन्होंने NDM में तमाम मुतालिका वजारतों और महकमों को इश्तराकी अमल के साथ काम करने की हिदायत की है। वज़ीर आज़म का कहना है कि बारिशों का पै दर पै सिलसिला सैलाब की तबाहकारियों में मजीद इजाफा कर रहा है। लोगों का बेहद नुकसान हुआ है, उनकी मदद हम सब का फ़र्ज़ है। कुदरती आफत का शिकार इलाकों में बहाली बड़ा काम है, ये इज्तमाई कोशिश से ही मुमकिन है। वज़ीर आज़म ने अपील की कि अंदरून और बैरून मुल्क पाकिस्तानी मुखय्यर इदारे और तंजीमें मुतासरीन की मदद में हुकूमत का हाथ बटाएं। दूसरी जानिब वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने वज़ीर आज़म फ्लड रिलीफ अकाउंट में अतियात जमा कराने की तफसीलात जारी कर दी हैं। उन्होंने कहा कि अतियात के जरिए तमाम पाकिस्तानी सैलाब मुतासरीन की मदद के काम में शामिल हो सकते हैं। इस सिलसिले में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने तमाम कमर्शियल बैंकों के जरिए अतियात जमा करने का सर्कुलर जारी कर दिया है। बैरून मुल्क पाकिस्तानी वायर ट्रांसफ़र, मनी सर्विस ब्यूरोज, मनी ट्रांसफ़र ऑपरेटर्स और एक्सचेंज हाउसेज के जरिए भी अतियात भिजवा सकते हैं। ताहम अंदरून बैरून मुल्क से पाकिस्तानी अतियात इस अकाउंट में प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड अकाउंट नंबर 2022 G12164 में जमा कराए जा सकते हैं। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि बलोचिस्तान और सिंध में गैर मामूली तबाही हुई है। अंदरून और बैरून मुल्क तमाम पाकिस्तानी दिल खोल कर अतियात जमा कराएं। बैंकों के ड्रॉप बॉक्स में क्रॉस चेक, मोबाइल और इंटरनेट बैंकिंग, ATMs और ABFT रास्त के जरिए भी फंड्स जमा करवाए जा सकते हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का कहना है कि ऐसी सैलाबी सूरत हाल पहले कभी नहीं देखी। पूरा सिंध इस वक्त एक दरिया का मंजर पेश कर रहा है। सक्खर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब में उन्होंने कहा कि बारिशों और सैलाब से 300 अमवात और 1000 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। लाखों अफराद बेघर हैं। मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे। सिंध हुकूमत रिलीफ और बहाली के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल इस्तेमाल कर रही है। मुराद अली शाह ने बताया कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मुतासरीन की बहाली के लिए सिंध हुकूमत से मुसलसल राबिते में हैं। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी रिलीफ कामों की खुद निगरानी कर रहे हैं। ऐसी कुदरती आफत मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी जिसमें हमारे शहर, देहात और सड़कें दरिया का मंजर पेश कर रही हैं। कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पे मामूल से 600% ज़्यादा बारिश नहीं हुई है। इस बारिश की वजह से इस वक्त तक तकरीबन 300 अमवात हो चुकी हैं। 1000 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हैं। 1 करोड़ से ज़्यादा लोग अपने घरों से बाहर हैं। हमारे सूबे में 15 लाख कच्चे घर देहातों के वो पूरी तरीके से डैमेज हो चुके हैं। हमारे
23 अजला, 101 तालका और 5,718 दे इस बारिश से शदीद मुतासर हुई हैं। 90% काश्तकार अपने क्रॉप्स, अपनी काश्त को कंप्लीट तौर पे वो डैमेज हो चुकी है, जो कि 2 मिलियन एकड़ से ज़्यादा है। माल मवेशी का अंदाज़ा लगाना इस वक्त मुश्किल है। नाज़रीन, पूरा सिंध इस वक्त दरिया का मंजर पेश कर रहा है। ऐसी ही सूरत हाल बलूचिस्तान में नज़र आती है। KPK के बहुत सारे मुतादिद अजला हैं जो कि इसी तबाही का शिकार हुए हैं, सैलाब की जो तबाहकारियाँ हैं। और उसके साथ साथ पंजाब की अगर बात करें तो जनूबी पंजाब, जिसमें राजनपुर, डेरा गाजी खान, मुजफ्फरगढ़, जामपुर की तहसील शामिल है, ये तमाम के तमाम इलाके जो हैं ये बहुत शदीद बारिशों से जो सैलाबी सूरत हाल हुई है उससे मुतासर हुए हैं। कहीं पर डैम टूटे हैं, कहीं पर बंद टूटे हैं, नहरें टूट गई हैं, पानी बजाते खुद बारिशें, जैसे अभी वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह भी फरमा रहे थे कि 600% ज़्यादा बारिशें हो रही हैं। तो इस हंगामी और ये जो आफत की सूरत हाल है, इससे निमटना है। और निमटने के लिए सबसे बेहतर चीज़ जो है वो एक तो एहसास का जज्बा होना चाहिए और दूसरा कोऑर्डिनेशन आपस में तमाम इदारों की, जो कि इस वक्त हमें नज़र भी आती है। बिल्कुल ठीक रिजवान, और 30 साल के बाद ऐसा मौका आया है कि इस कदर बारिशें हुई हैं, और बारिशें जब हद से ज़्यादा हों तो यकीनी तौर पर ऐसी सूरत हाल पैदा होती है। और किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क में भी अगर ऐसी सूरत हाल हो तो निमटना बहुत मुश्किल हो जाता है। और हमारे पास तो वैसे भी महदूद वसाइल हैं, जिसका बारहा वज़ीर आज़म ने जिक्र भी किया कि वसाइल हमारे पास इतने नहीं हैं जितने बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। तो ज़रूरत इस अमर की है कि हम सारे आगे आएँ और हर पाकिस्तानी अपना हिस्सा डाले। एहतियात फंड में आप ज़रूर अपने एहतियात को जमा करवाइए। तमाम इदारे भरपूर कोऑर्डिनेशन के साथ, NDMA हो, PDMA हो, वफाक हो, सूबाई हुकूमतें, तमाम लोग काम कर रहे हैं। लेकिन जिस मैसिव लेवल के ऊपर ये नुकसान हुआ है, फसलें तबाह हो गई हैं, लोगों के जानवर मर चुके हैं, लोगों की अपनी जानों का बहुत नुकसान हुआ है, उनके पास खाने पीने को नहीं है, कपड़े हैं, 100 ज़रूरियात होती है इंसान की, जिससे वो बिल्कुल भी अभी जो है पूरा नहीं कर पा रहे। तो ऐसी सूरत हाल में हमारा एक एक रुपया जो है वो उनके लिए बहुत अहमियत का हामिल है। हम सबको आगे आना होगा और उनकी मदद करनी होगी। जी बिल्कुल ऐसा ही है। कीमती जानों का ज़िया हुआ है, जिसको तो बिल्कुल नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान है, उसकी कोई तलाफ़ी नहीं है। बहुत सारी कीमती जानों का ज़िया हुआ है जो ज़ाया हुई हैं इस सैलाबी सूरत हाल में। उसके साथ साथ हज़ारों की तादाद में लोग ज़ख्मी होकर अस्पतालों में पहुँचाए गए हैं, फंसे हुए हैं। हज़ारों एकड़ पर खड़ी फसलें जो हैं वो तबाह हुई हैं। उसके साथ साथ हम देखते हैं लाइव स्टॉक है और बहुत सारे घर बह गए हैं। देहात के देहात जो है वो इस सैलाबी सूरत हाल का शिकार हुए हैं, बह गए हैं। वो बेघर अफराद जो है वो कभी कहीं किसी सरकारी स्कूल में उनके लिए कैंपिंग की गई है, कैंप लगाए गए हैं, किसी महफूज जगह पर, किसी ऊंची जगह पर उनके लिए खेमा बस्तियां बनाई जा रही हैं, कोशिश की जा रही है, जिसमें पाक फ़ौज भी अपना भरपूर हिस्सा डालती हुई हमेशा की तरह जो है वो नज़र आ रही है। तमाम इदारे, चाहे वो NDMA है, PDMA हैं, तमाम सूबों की, और उसके साथ साथ हम देखते हैं कि ज़िला इंतज़ामिया है, मकामी इंतज़ामिया के लोग हैं, विफाकी हुकूमत, जैसे कि आज भी मुराद अली शाह साहब भी जो है वो बाकायदा अप्रिशिएट कर रहे थे वज़ीर आज़म को कि हर वक्त हमसे जो है वो राबते में हैं और किसी भी सूरत को में जो है वो ये उनका कहना है कि कोई कसर उठा ना रखी जाए। हर मुमकिन वसाइल जो है वो विभाग की तरफ से भी फराहम किए जा रहे हैं और उसके साथ साथ अपनी मदद आपके तहत भी लोग जो है वो मदद करते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। जी बिल्कुल। जिला से बलूचिस्तान चलते हैं, जैसे कि हम जिक्र भी कर रहे थे कि बलूचिस्तान में शायद सिंध से भी ज़्यादा जो है वो बुरी सूरत हाल का सामना है। वहाँ पर मुतअद्दिद देहात और शहर के शहर जो हैं वो इस सैलाबी सूरत हाल का शिकार हुए हैं। तकरीबन सारा बलूचिस्तान इस वक्त जो है वो इस कुदरती आफत की जद में है। मीर सलाम जोगी ज़ई ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे बात करते हैं। मीर सलाम जोगी ज़ई, बताइएगा ज़रा बलूचिस्तान में ओवरऑल क्या सूरत हाल है, ऑन ग्राउंड आप क्या देख रहे हैं? जी रिजवान, सबसे पहले ये कि मानसून का जो चौथा स्पेल है वो तकरीबन खत्म होने का, और आज 5वां स्पेल महकमा मौसमियात के मुताबिक जो है वो तकरीबन कोयटा समेत बलूचिस्तान के अक्सर इलाकों में छा गया है और अक्सर इलाकों से बारिशों की इतलात आ रही। खुजदार, लसबेला और इसी तरह डिवीजन जो है खुजदा कला डिवीजन में और नसीराबाद डिवीजन में इन बारिशों के कुछ प्लस पॉइंट भी हुए और साथ में माइनस पॉइंट भी हुए। बलूचिस्तान इन बारिशों से सबसे ज्यादा तकरीबन मुतासर हुए। तकरीबन 3 दहाइयों के बाद, जो बुजुर्ग हमारे कहते हैं, मैं थोड़ा सा जर्नलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से हट करके थोड़ा सा तजियाती उसमें चला जाऊंगा। 30 साल के बाद इतनी शदीद बारिशें हुई हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक ये कई 100 गुना बारिशें जो थी इस दफा रिकॉर्ड हुई।
اس میں کچھ مین میڈ غلطیاں بھی ہوئی جس کی وجہ سے تھوڑی سی تباہی زیادہ ہوئی، خاص کر کچھ ڈیمز جو ہے وہ ٹوٹ گئے، چھوٹے ڈیمز، بڑے نہیں، بڑے تقریباً سارے بھر گئے، جس طرح ہب ڈیم ہے، میرانی ڈیم ہے، سبکزی ڈیم ہے، جو سب سے بڑے بلوچستان کے ڈیم ہے وہ بھر گئے، جس کے فوائد بھی فیوچر میں آئیں گے، کیونکہ بلوچستان کئی دہائیوں سے جو ہے خشکسالی کا شکار تھا۔ اب تک ان سے جو اموات ہوئی وہ 230 سے زائد ہو گئی، جو کہ ایک بہت بڑی تعداد ہے۔ میرے خیال میں بلوچستان میں آج تک یہ جو قدرتی آفات میں اتنی اموات نہیں ہوئی، اسی طرح 100 سے زائد افراد زخمی ہوئے، اربوں روپے کے جو ہے کڑی فصلیں تباہ ہوئی ہیں، مکانات گر گئے۔ اس میں کچھ یہ تھا کہ لوگوں نے مطلب اس میں ڈیمز جو تھے وہ ناقص کوالٹی کے، میں کلیئر بتاتا ہوں، اس کے اوپر وزیر اعلیٰ بلوچستان نے انتہائی سخت موقف اختیار کیا۔ CMIT چیف منسٹر انسپیکشن ٹیم کو انہوں نے ہدایت کی کہ ان کے خلاف سخت کارروائی کی۔ یہ ماضی کی حکومتوں میں، اس حکومت میں نہیں، ماضی کی حکومتوں میں یہ ہوا تھا کہ ڈیم ٹینڈر ہوتے تھے، 50% پہ کام ہوتا تھا، 50% جو تھے وہ کرپشن کی نظر ہو جاتے۔ تو اس حوالے سے جو تھے یہ جو صورتحال زیادہ تر ابتر ہوئی وہ ڈیموں کے، چھوٹے چھوٹے ڈیموں کے ٹوٹنے سے، ساتھ میں جو واقعی میگنیچیوڈ جو تھا اس دفعہ بارشوں کا بہت ہی زیادہ تھا۔ ساتھ میں صرف یہ بلوچستان گورنمنٹ کی ایک یہ تھی کہ اس نے اس وقت جو ہے پاک آرمی FC بلوچستان اور خاص کر FC بلوچستان، چونکہ اس کے فٹ پرنٹ ہر جگہ پہ، اس کے ہر جگہ پہ کیمپ تھے، شروع میں سیکیورٹی وجوہات پہ ہر جگہ پہ کیمپس بن گئے، تو وہ اب سامنے آ گئے۔ انہوں نے جو ہے ریلیف ریسکیو آپریشن میں حکومت بلوچستان لیویز کے ساتھ ہیلپ کرنا شروع کیا پہلے دن سے۔ اب اس آرمی چیف کی ہدایت کی روشنی میں جو ہے انہوں نے اپنا لیول اور بھی بڑھا دیا، ہیلی کاپٹر تک یوز کر رہے ہیں۔ ساتھ میں ان بارشوں کا ایک یہ ہوا نقصان ہوا کہ بلوچستان، کوئٹہ، کراچی قومی شاہراہ، کوئٹہ DG خان قومی شاہراہ، کوئٹہ DI خان قومی شاہراہ، جو تقریباً ابھی تک ٹریفک، لائٹ ٹریفک کے لیے کلی ہیوی ٹریفک ابھی تک بند ہے، جس سے بعد میں شاید تھوڑا سا غذائی قلت کا بھی سامنا کرنا ہے، پیٹرول وغیرہ، اسی طرح پیٹرولیم مصنوعات بھی لازمی ہوتے ہیں، ٹریولنگ ہوتی ہے، آئل ٹینکرز آتے ہیں، کنٹینرز آتے ہیں۔ ساتھ میں ایک دوسرا ایک یہ بھی ہے سب سے پلس پوائنٹ ہے کہ سب سے پہلے کل اسلامک ریلیف نے 70 کروڑ سے زائد اپنے ریلیف آپریشن جو انٹرنیشنل ڈونرز ہیں وہ بھی پہنچ گئے، کیونکہ اس آفت سے نمٹنے کے لیے حکومت بلوچستان کے پاس وہ وسائل نہیں ہے، اور بدقسمتی سے بلوچستان میں 5 انسرجنسی کیا چکے تھے کہ جو کہ ان چیزوں کو اچھی طرح کوپ کر سکتے، اس سے نمٹ سکتے۔ میر سلام جوگی سے آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، جہاں جہاں جو کوتاہیاں ہیں ظاہر ہے ان سے بھی پوچھ گچھ ہوگی اور اس کا بھی سدباب کیا جائے گا، لیکن اس وقت فوری نوعیت کی جو نیڈ ہے وہاں پر لوگوں کو، میں چاہوں گی آپ ہمارے سننے والوں کو اس سے ضرور آگاہ کیجئے، کیونکہ ان کے پاس کچھ نہیں رہا، نہ ان کا گھر ہے، نہ ان کے جانور ہیں، نہ ان کے پاس ایون کپڑے تک نہیں ہوں گے، تو کون کون سی ضروریات ہیں، تاکہ کیونکہ احتیاط کا بھی کہا گیا ہے اور اکاؤنٹ کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے جہاں پر لوگ اپنے فنڈ جو ہیں وہ پیسے اکٹھے کر سکتے ہیں، احتیاط دے سکتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی ذرا ڈیٹیل بتائیے گا۔ اور دوسرا ایک چیز یہ بھی بتا دیجیے گا کہ اس طرح کی جب صورتحال ہوتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ پھر وہاں پر بیماریاں بھی جنم لیتی ہیں، بخار ہے، ہیضہ ہے، اور بہت ساری بیماریاں لوگوں کو گھیر لیتی ہیں، تو میڈیکل کیمپس کی صورتحال کیا ہے، ذرا وہ بھی بتائیے گا۔ چار پہلو میں مختصراً تینوں یا چاروں پوائنٹس پہ آتا ہوں کہ میڈیکل کے حوالے سے آج جو ہے حکومت بلوچستان کی جانب سے ایک خصوصی پریس بریفنگ سیکریٹری ہیلتھ جو ہے حافظ طاہر کاکڑ کی سربراہی میں ہوا تھا، انہوں نے میڈیا کو بریف کیا اور واقعی اس نے کہا تھا کہ اس لیول کا میگنیچیوڈ سے نمٹنے کے لیے حکومت بلوچستان کے ساتھ جو ہے وفاقی حکومت بھی کوآپریٹ کر رہی ہے، اب انٹرنیشنل ڈونر بھی سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ بارشوں کے بعد سب سے اب بڑا چیلنجنگ مرحلہ یہ نہیں کہ اس سے نمٹنے کے لیے، اس کے بعد جو آنے والے، اس کے بعد ہیضہ وغیرہ مختلف قسم کی بیماریاں، اور سب سے بڑھ کر کے کہ صاف پانی، بلوچستان میں صاف پانی کا تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے، خاص کر کیونکہ بارشوں کا ایک چیز میں یہ بتانا ناظرین کو چاہتا ہوں کہ بلوچستان میں جو بارشیں ہوئی ہیں وہ سب سے زیادہ متاثر، جس میں میگنیچیوڈ لیول زیادہ ہے، وہ ضلع لسبیلا میں، نصیر آباد میں، جعفر آباد میں، ساتھ میں پکٹ مطلب ضلعوں میں ہوئے تھے، قلعہ عبداللہ میں نو ڈاؤٹ ہوا تھا، قلعہ سفلا میں ہوا، تو وہ ڈیمز ٹوٹنے کی وجہ سے ایک ایک تحصیل، ایک ایک یونینز کونسل میں ہوئی تھی نقصانات، تو اس وجہ سے جو ہے ساتھ میں ہیلتھ ایشوز جو ہے انہوں نے فل اپنے آپ کو الرٹ رکھا ہوا ہے، ساتھ میں ادویات وغیرہ دے رہے ہیں، ساتھ میں ایک یہ مسئلہ آ رہا ہے ان کے کہ گاڑیاں نہیں پہنچ پا رہی، کیونکہ بلوچستان جو 50% ماس آف دا لینڈ آف پاکستان ہے، تو گاڑیوں کا پہنچنا مشکل ہے، تو وہ کسی جگہوں پہ گھوڑوں کے سہارا لے رہے ہیں، کسی جگہ پہ پر ہیں، لیکن کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ جلد از جلد
निपटा जा सके, कुदरती आफत का जो नुकसान है उसको कम से कम करने की कोशिश की जाए और रेस्क्यू और रिलीफ की एक्टिविटीज़ जैसे कि नाज़रीन आपके इल्म में है कि वो जारी हैं। उसके बाद जो है वो बहाली का अमल यानी रिहेबिलिटेशन का अमल जो है वो शुरू होगा। बहुत शुक्रिया मीर सलाम जोगिज़ई, आप हमारे साथ मौजूद थे, बलूचिस्तान की ओवरऑल सूरत हाल जो ऑन ग्राउंड सिचुएशन है उससे हमें आगाह कर रहे थे। नाज़रीन सिंध लेकर चलते हैं आपको। सिंध भी जैसे कि कहा गया कि एक पूरा सिंध एक दरिया का मंजर पेश कर रहा है और इतनी बारिशें तारीख में शायद कभी नहीं हुई हैं। 600% ज़्यादा बारिशें पूरे सिंध में जो है वो हो रही हैं और अभी भी अब 5वां स्पेल इस वक्त आज भी जो है वो तकरीबन पूरे सिंध पे छाया हुआ है। क्या सिचुएशन है, शिराज अली डायरी से जानते हैं, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। शिराज ज़रा शेयर कीजिएगा सिंध की ओवरऑल क्या ग्राउंड सिचुएशन है, कराची की क्या है, हैदराबाद में भी जो है वो छुट्टियां भी दे दी गई हैं, पेपर मुलतवी कर दिए गए हैं बच्चों के, क्या सिचुएशन क्या नज़र आ रही है आपको ऑन ग्राउंड? सिंध की ओवरऑल सिचुएशन में आपको बताऊं कि पूरे तमाम सूबों में जो है सैलाबी सूरत हाल है, तमाम अजला मुतासर हैं, घुटनों घुटनों पानी शहरों में खड़ा है, तबके देहात में और जो गांव के इलाके हैं वो मुकम्मल तौर पर जो उनकी फसलें भी तबाह हुई हैं और वहाँ भी कहीं 4 फुट तो कहीं 6 फुट जो है पानी मौजूद है। सक्खर, हैदराबाद, लाड़काना, शहीद बेनज़ीर आबाद डिवीज़न के तमाम 23 अजला जो हैं वो आफतज़दा करार दिए गए हैं, सख्त मुतासर हैं और तमाम इस वक्त जो सूरत हाल है वो सैलाबी सूरत हाल है और लोग सख्त मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। मुसलसल जो 5वां स्पेल बारिशों का कल से शुरू हुआ है, अब तक ये मुसलसल 24 घंटे हो गए हैं दोबारा और इन अजला में जो है बारिश कंटिन्यू जारी है, खुसूसन सक्खर, घोटकी, लाड़काना, जैकबाबाद, नवडेरो, कंदकोट, कश्मोर, ये वो इलाके हैं जिनमें बारिश मुसलसल चल रही है। जो हैं मकानात, कच्चे मकानात वो जो है बिल्कुल गिर गए हैं, जो है उनके लिए भी मसाइल पैदा हुए, मवेशी जो हैं हलाक हुए हैं। जबकि दूसरी तरफ अगर मैं आपको रेस्क्यू एंड रिलीफ का बताऊं तो पूरे सिंध में जो वफाकी हुकूमत, NDA में, PDA में और सिंध गवर्नमेंट और सिविल इंतज़ामिया, पाक फ़ौज सब मिलकर जो है रेस्क्यू के अमल में हिस्सा ले रहे हैं और लोगों को निकाला जा रहा है, मुख्तलिफ़ मकामात पर शिफ्ट किया जा रहा है। कच्चे के तमाम इलाके जो हैं वो पानी में डूब गए हैं और मुसलसल जो है वहाँ से लोग पक्के की तरफ मुंतकिल हो रहे हैं। लेकिन शहरों की और जो देहात हैं उनकी सूरत हाल भी वो अबतर है और रिलीफ मुख्तलिफ में आपको बताऊं कि जो इन डिवीज़न्स के अजला को आफतज़दा के साथ साथ यहाँ पे जो है उस निजी सरकारी और स्कूल जो है वो भी बंद कर दिए गए हैं। कंटिन्यू बारिश चल रही है, बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही, जिसकी वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना है। रिलीफ कैंप्स कायम किए गए हैं। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने आवाम से अपील की है, मुखिर हज़रात आज उन्होंने सिंध खुसूसी पैगाम भी जारी किया, जबकि वफाक की तरफ से जो है 25,000 रुपये फ़ी BISP के प्रोग्राम के थ्रू जो है दिए जाएंगे मुतासरीन को। लेकिन तखमीना किया जा रहा है नुकसान बहुत ज़्यादा है, अंदेशे से कहीं ज़्यादा है, क्योंकि तमाम अजला की जो फसलें थी मुकम्मल तबाह हो गई हैं। कच्चे घर तकरीबन तमाम जो हैं वो मुनहदम हो गए हैं, गिर गए हैं। लोग जो हैं सड़कों के किनारे, खेमा बस्तियों में, कैंप्स में, स्कूलों में मौजूद हैं और उनके खाने पीने की भी शदीद किल्लत हो गई है, क्योंकि अब मुसलसल बारिश की वजह से और जैसे जो है ये आहिस्ता आहिस्ता जो है अशया खुर्दनोश है, उन चीज़ों की भी किल्लत उनमें हो जा रही है। शुरुआती तौर पे वज़ीर आला सिंध ने, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने, दीगर सूबाई असम्बलीज़ के अरकान ने दौरे किए, इंतज़ामिया को हिदायत की और जो पहले फ़ेज़ में शुरुआती रिलीफ दिया जा रहा था वो खेमों का था और फूड का था, तो खेमे उनको फराम किए जा रहे हैं। लेकिन मैंने बताया आपको कि ख़ासकर सांगड़ का इलाका है मुकम्मल ज़ेर आब है, खैरपुर ज़िला तकरीबन शहर समेत जो है इस वक्त ज़ेर और घुटनों। शिराज, हमारी मीर सलाम जोगिज़ई से भी बात हो रही थी और अभी अपने सुनने वालों को ये भी बता दें कि गिलगित बल्तिस्तान से हमें नज़ाकत अली भी ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन शिराज, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि हम मीर सलाम जोगिज़ई से भी जो बलूचिस्तान में उनसे हम ये बात कर रहे थे कि जब इस तरह की कोई आफत आती है कुदरती, तो हम ये देखते हैं कि वहाँ पर फिर क्योंकि पानी अवेलेबल नहीं होता साफ, तो बहुत ज़्यादा बीमारियाँ जो है फैलने का खदशा होता है। तो उस हवाले से यकीनी तौर पर इंतज़ामिया की नज़र तो होगी, लेकिन उस हवाले से क्या इंतजाम आप देख रहे हैं ताकि ये एक और बड़ा चैलेंज हो सकता है इसके साथ साथ? जी बिल्कुल, सिंध में भी हमने देखा कि जी बिल्कुल चैलेंज बढ़ता जा रहा है, क्योंकि जहां पानी की किल्लत हुई है, पीने के पानी की किल्लत है, खाने पीने अशिया की किल्लत है, तो यहाँ बीमारियों में भी इजाफा हो रहा है और गैस्ट्रो में खुसूसी और जल्द के अमराज जो हैं उसके लिए भी जो है इंतजाम PPI सिंध गवर्नमेंट ने आरजी कैंप्स लगाए हुए हैं, लेकिन वो नाकाफ़ी हैं, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद
लाखों अफराद जो हैं मुतासर हुए हैं। तमाम सिविल हॉस्पिटल्स, बेसिक हेल्थ यूनिट्स या जितनी भी डिस्पेंसरीज थी वो पानी के अंदर हैं, वो पानी में वो डूब चुकी हैं। तो वो मसाइल पैदा हो रहे हैं। वो आर्जी जो हैं कैंप्स लगाए जा रहे हैं। हमने देखा कि मुख्तलिफ मकामात पे, बंदों पे, दरिया के किनारे पे और रोड्स के करीब वो आर्जी कैंप लगाए गए थे। नवडोरे में हमने देखा, रतोदेरो में, कंदकोट कश्मोर में, वहाँ भी कैंप्स लगाए गए थे। तो उसके लिए इकदाम किए जा रहे हैं। लेकिन जो फौरी रिलीफ की बीमारियों के अलावा जो फौरी रिलीफ था वो खाने पीने की अशिया और खेमों की ज़रूरत है, वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे हमें नज़र आई। कि क्योंकि लोग रास्तों पे अगर आप निकलेंगे तो मुख्तलिफ रास्तों पे जो है वो रोड्स के बराबर में जो है चलती बरसात में, बरसात चल रही है, वो शॉपर्स, थैली और टेंट्स लगा के जो हैं वो बाहर अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। क्योंकि कई इलाके बड़े हैं शिराज अली डाहरी, और अभी बारिश का सिलसिला जैसे कि आप भी फरमा रहे थे कि बारिशें आज भी 5वां स्पेल जो है, आज भी पूरा दिन तकरीबन पूरे सिंध में, सुबह सिंध में जो है वो बारिशें हो रही हैं, इस वक्त भी जारी हैं। बस अल्लाह रहम करे, ये रहमत की बारिश साबित हो हमारे लिए। लेकिन जो नुकसान हो चुका है, जो डैमेज ऑलरेडी डन, उसको किस तरह से मैनेज किया जा सकता है, कम से कम रखा जा सकता है, उसका मैग्नीट्यूड कम से कम रखा जा सकता है, वो बहरहाल अभी ये जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट के अदारे हैं, हुकूमतें हैं हमारी, वो तमाम की तमाम डेफिनेटली कोशिश कर रही हैं और भरपूर कोशिश कर रही हैं कि किसी भी तरह से इन तमाम मुश्किलात पर जल्द अज जल्द काबू पाया जाए। जैसे कि आपने भी कहा था कि गिलगित से हमारे नुमाइंदे नज़ाकत अली भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं, उनसे भी पूछते हैं कि वहाँ पर गिलगित में क्या सिचुएशन है। जैसे कि हम फरमा रहे हैं कि गिलगित ख़ास तौर पे अगर हम बात करें गिलगित बल्तिस्तान की उस पूरी पट्टी की, तो वो जो बाकायदा टूरिस्ट स्पॉट है और ये सीज़न इस वक्त चल रहा है। कोशिश सयाहों की यही होती है कि वो बहुत खूबसूरत जगह देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो कराकोरम हाईवे पर सफ़र करते हुए गिलगित और बल्तिस्तान, स्कर्दू, अस्तौर इस साइड पर निकलें। तो वहाँ की क्या सिचुएशन है, अब जानते हैं नज़ाकत अली से कि क्या इस वक्त ऑन ग्राउंड वो गिलगित में देख रहे हैं। नज़ाकत ज़रा शेयर कीजिएगा क्या सिचुएशन है, और इस वक्त आप खड़े कहाँ हैं, आपके तो पीछे इस वक्त जो है वो हमें नज़र आ रहा है कि कुछ धुंधलाहट है, बादल आए हुए हैं। जी, मैं इस वक्त यहाँ गिलगित सिटी में मौजूद हूँ। आप मेरे पीछे देख सकते हैं पहाड़ों पर बिल्कुल बादल छाए हुए हैं और हल्की फुल्की बारिश दोबारा शुरू हो चुकी है। जैसा कि यहाँ जो गिलगित बल्तिस्तान है उसके मुख्तलिफ अजला में बारिश के बाद सैलाब आने से मुख्तलिफ अजला में बड़े पैमाने पर नुकसानात हुए हैं। गिलगित के करीब तरीन जो एरिया है गुर जुगलोट, वहाँ पे जो सैलाब के पानी की वजह से जो दरियाए हुंजा है उसने अपना रुख तब्दील किया था, जिसकी वजह से वहाँ पर काफ़ी बड़े पैमाने पर नुकसानात हुए हैं। उसके अलावा हुंजा में और नगर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की वजह से जो सैलाब आए हैं उनके वजह से जो तुगयानी आई थी और रहायशी घरों के साथ साथ जो होटल हैं, पंप हैं, उन सबको भी नुकसान हुआ है। और दूसरी बात ये है कि यहाँ जो डिस्ट्रिक्ट गिजर का एरिया है वहाँ पर सैलाब की वजह से राब्ता सड़कें हैं वो बंद हो गई थी और जो गिलगित चतराल शहरा है वो भी बंद हो गई है। उसके अलावा यहाँ जो अस्तौर वैली है, अस्तौर वैली उसका भी राब्ता मुनक़ता हो गया है। वहाँ पे जो राब्ता सड़क है, जो अस्तौर से गिलगित को मिलाने वाली सड़क है, वाहिद सड़क, वो भी बंद हो गई है। जो बल्तिस्तान के एरियाज है वहाँ पे भी सैलाब की वजह से बड़े पैमाने पर नुकसानात हुए हैं। और जो गिलगित है इस वक्त यहाँ पे दोबारा बारिश का सिलसिला जारी है, बादल छाए हुए हैं और सर्दी की जो मौसम, गर्म मौसम था, उसकी जो जोर है वो भी टूट गया है, ठंड शुरू हो गई है यहाँ पे। अच्छा नज़ाकत, ज़रा ये बताइएगा कि कौन कौन से अजला ऐसे हैं जो कि बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए हैं और उन अजला में रेस्क्यू और रिलीफ की क्या सिचुएशन है इस वक्त? डिस्ट्रिक्ट गिजर की हम बात करें तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसानात हुए हैं। डिस्ट्रिक्ट गिजर का जो एरिया है, इमित है, इश्कोमन है, वहाँ पर काफ़ी जगहों पे सैलाब ने जो रहायशी घर हैं, जो आबादियाँ हैं, उनको नुकसान पहुँचाया है। वहाँ पर जो पाक आर्मी है, जो यहाँ NDM गिलगित बल्तिस्तान डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी कर दी है। जब जो गिलगित का एरिया है गुर जुगलोट, जो कि सयाहती मकाम भी है और गिलगित से हुंजा जाते हुए एक डेस्टिनेशन पॉइंट भी है, वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था। वहाँ पर गिलगित की जो इंतज़ामिया है, जो डिस्ट्रिक्ट के डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है, वहाँ पर टेंट विलेज कायम कर दिया है। जो मुतासरीन है उनके लिए खेमा बस्ती भी कायम की गई है। सही, बहुत शुक्रिया। नज़ाकत अली हमारे साथ मौजूद थे, गिलगित में मौजूद थे, और इस वक्त भी जैसे हमने भी नोटिस किया कि इस वक्त भी जो है वो
پہاڑ بادلوں کی زد میں ہیں، تمام کا تمام شہر جو ہے، بلکہ پوری پٹی کی بات کر رہے تھے، اس میں ڈسٹرکٹ غزر بھی آ جاتا ہے اور اسکردو اور استور والی سائڈ بھی، وہ تمام کے تمام جو ہے وہ اس وقت بادلوں کی لپیٹ میں ہیں، اور اسی طرح کا موسم جو ہے وہ وہاں پر بھی ہے، اور وہاں پر بھی ضرور کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک تو سیاحوں کو ہر ممکن طریقے سے جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے، ان کی جان بچانا، ان کو محفوظ مقامات تک پہنچانا، ان کی سیفٹی، ان کی سیکیورٹی سب سے مقدم ہوتی ہے، اور اس کے بعد وہاں کے جو لوگ ہیں وہ کس طرح سے ان کو اس قدرتی آفت کے نقصان کو کم سے کم کیا جا سکتا ہے، ان تمام ایشوز کو جو ہے وہاں پر بھی گلگت میں بھی دیکھا جا رہا ہے۔ بہرحال تمام ادارے اپنی اپنی کوشش کرتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ ایک چیز یہاں بڑی ضروری ہے آپ لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے، بہت ضروری ہے کہ یہ جتنی بھی سچویشن ہم دیکھ رہے ہیں، قدرتی آفات سے یقینی طور پہ انسان لڑ نہیں سکتا، اس کی اتنی اوقات نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ بھی سمجھنا ہے کہ جو سچویشن ہم دیکھ رہے ہیں یہ پوری دنیا میں ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ موسمیاتی تغیر کی وجہ سے چیزیں پیدا ہو رہی ہیں، جس کو ہم کلائمیٹ چینج کہتے ہیں، اور انفارچونیٹلی پاکستان ان 8 ممالک میں سر فہرست ہے جو بری طرح سے اس میں متاثر ہو رہا ہے، اور یقینی طور پہ ایک اکیلا ملک اس پہ کوئی حکمت عملی نہیں بنا سکتا، کوئی پالیسیز نہیں بنا سکتا، جبکہ پوری دنیا سر جوڑ کر نہ بیٹھے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کچھ عرصہ پہلے ایک میٹنگ ہوئی تھی، سر جوڑ کے بیٹھے تھے سارے ممالک، لیکن اس میں کوئی حکمت عملی اس طرح کی وضع ہونا بہت ضروری ہے کہ کس طرح سے آنے والے وقت میں ان قدرتی آفات سے نقصانات کو کم سے کم کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہی کہا جا رہا ہے کہ آنے والے وقت میں جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں یہ اور بھی زیادہ اثرات مرتب کریں گی، اور اس میں انفارچونیٹلی ہمارا ملک بھی شامل ہے۔ تو جی بالکل، ہمارا ملک بھی اس میں سر فہرست ہے، بلکہ موسمی تبدیلی کی وجہ سے جو بھی تباہی پوری دنیا میں آ رہی ہے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، بہرحال اب کوشش یہی ہے کہ جو نقصان ہو رہا ہے اس کو جو ہے وہ کم سے کم رکھا جائے۔ اب خیبر پختونخوا میں کیا صورتحال ہے؟ خیبر پختونخوا میں سیلابی صورتحال ہے، پہاڑی نالے ہیں، بارشیں بہت زیادہ ہوئی ہیں، کون کون سے اضلاع زیادہ متاثر ہوئے ہیں، اور وہاں پر ریسکیو، ریلیف اور ریہیبلیٹیشن کا عمل کس حد تک جاری ہے؟ جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد سجاد سے، جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ سجاد، ذرا شیئر کیجئے گا خیبر پختونخوا کے کون سے علاقے، کون سے اضلاع جو ہیں وہ زیادہ متاثر ہوئے ہیں، اور وہاں پر بھی ریسکیو اور ریلیف کی ایکٹیویٹیز کس طرح سے جاری ہیں؟ جی بالکل، جس طرح آپ لوگوں نے بات کی ہے کہ پورے پاکستان میں بارشوں کی وجہ سے مونسون کا جو سلسلہ ہے وہ بدستور جاری ہے، اور خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ ڈیرہ اسماعیل خان متاثر ہوا ہے۔ وہاں سیلابی صورتحال کی وجہ سے کئی گھر ڈیمیجز ہوئے ہیں، ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ جو دوسری نمبر پر ہے اپر چترال زیادہ متاثر ہوئے، لوئر چترال ہے، اور آج دن بھر بارشوں کا سلسلہ خیبر پختونخوا میں بھی جاری رہا، جس کی وجہ سے ملکنڈ ڈویژن میں کئی علاقوں میں برساتی نالوں میں طغیانی آ گئی۔ جو اپر دیر برول کا علاقہ ہے اس میں 5 بچیاں جو اسکول سے چھٹی کے بعد گھر جا رہی تھی تو وہاں وہ پانی سیلابی ریلے کی زد میں آ گئے، اور 5 جس میں 4 بچیاں اور 1 بچہ تھا جس کی عمر 5 سے 10 سال کی تھی، وہ اس میں بہ گئے ہیں۔ اس میں سے 3 لاشیں ریکور کی گئی ہے، 2 کی تلاش تاحال جاری ہے۔ اس طرح سوات میں بھی برساتی بارش کے باعث ایک بچی جو ہے وہ سیلابی ریلے کی زد میں آ گئی ہے، اور وہ بھی جاں بحق ہو گئی، اس کی لاش بھی ریکور کی گئی ہے۔ تو اس وقت اگر صورتحال بارش ملکنڈ ڈویژن کی صورتحال کی بات کی جائے تو تمام جو ضلعی انتظامیہ ہے، ریسکیو ہے، دیگر سیکیورٹی ادارے بھی ان کے ساتھ امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہے۔ منگورا میں پانی کی وجہ سے کئی اسکولوں کے بچے جو اس میں پھنس گئے تھے اس کو ریسکیو کر کے بحفاظت گھروں کو پہنچایا گیا ہے۔ اس طرح اپر دیر کے جو علاقہ ہے پناہ کوٹ مینس جو شاہراہ ہے وہ سلائڈنگ کی وجہ سے بند ہو گیا ہے، اور لوئر دیر جو تلاش کا مقام ہے وہاں پر بھی جو برساتی نالہ ہے وہ اس میں طغیانی کے باعث جو مین دیر چترال شاہراہ ہے وہ بند ہو گیا ہے۔ امدادی سرگرمیاں ادھر بھی جاری ہے۔ ابھی جو موسم کا صورتحال ہے، بارش کا سلسلہ تاحال وقت سے جاری ہے، امدادی سرگرمیاں بھی ہو رہی ہے۔ اپر کوہستان میں بھی جو مین شاہراہ اچار نالہ اس کی وجہ سے طغیانی اس میں ہے، وہ بھی جو پاکستان اور چین کو ملانے والی شاہراہ قراقرم ہے وہ طرح کے لیے بند ہو گیا ہے۔ تو جی بہت شکریہ محمد سجاد، ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اپر چترال، ڈیرہ اسماعیل خان، لوور چترال اور بہت سارے ایسے علاقے ہیں جو کہ برساتی نالوں کی وجہ سے، پہاڑوں پر سے بارش کے آنے کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، وہاں پر بھی بہت زیادہ تباہی و بربادی ہوئی ہے، لیکن کوشش اگین ہم یہی کہیں گے کہ کی جا رہی ہے۔
تمام جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز ہیں، جس میں نیشنل اور پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز ہیں، مقامی انتظامیہ ہے، صوبائی انتظامیہ ہے، جو بھی علاقے ہیں جو زیادہ تباہی کا شکار ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت ان سب کو سپروائز بھی کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، مانیٹر کوآرڈینیٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اپنی طرف سے ہر ممکن سہولت بھی فراہم کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ لیکن ان تمام میں نازیہ ہم کیسے بھول سکتے ہیں کہ پاک فوج جو ہے وہ اپنا کام ہمیشہ کی طرح ہر جگہ پر موجود ہے، ہر جگہ پر جو ہے وہ لوگوں کو ریسکیو کیا جا رہا ہے، ریلیف دیا جا رہا ہے، ان کو کیمپس تک پہنچایا جا رہا ہے، ان کے میڈیکل کیمپس لگائے جا رہے ہیں، علاج کیا جا رہا ہے ان کو خوراک، کھانے پینے کی اشیاء فراہم کی جا رہی ہیں۔ تو تمام ادارے بحیثیت قوم جو ہے ہم آگے بڑھتے ہوئے ہمیں اس وقت جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ بالکل رضوان، اور ہم نے دیکھا جس طرح سے 2010 میں سیلاب کی صورتحال تھی اور جس طرح سے یہ قوم جو ہے وہ اکٹھی ہوئی تھی اور اس صورتحال میں پوری دنیا کو جو ہے وہ اپنا آپ منوایا تھا کہ کس طرح سے جب مشکل وقت آتا ہے تو ہم سب ایک مٹھی کی طرح اکٹھے ہوتے ہیں۔ تو آج ضرورت اس صبر کی ہے کہ ہم لوگوں نے ان لوگوں کی نہ صرف مدد کرنی ہے بلکہ یہ بھی کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنے تئیں جتنی بھی محنت کر سکیں، جتنی بھی کوشش کر سکیں وہ کریں، اور اپنی جو آپ کو پتہ ہے جو لوگ مجھ سے متاثر ہوئے ہیں، نہ ان کے پاس کھانے پینے کو ہوگا، نہ ان کے پاس پہننے اوڑھنے کو ہوگا، دو سہولیات میسر ہوں گی، اور ایک مینٹل ایگنی بھی رضوان ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ کو پتہ ہو کہ جو سب کچھ آپ کے پاس تھا اور اب وہ سب پانی کی نظر ہو گیا ہے۔ تو یہ بڑی ہی افسوسناک صورتحال ہے، لیکن اب اس میں سے نکلنا کیسے ہے؟ جو ہونا تھا ڈیمیج از آلریڈی ڈن۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ اداروں کو مضبوط بنانا ہے، ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہونا ہے، اور جس طرح سے وہ کہہ رہے ہیں کہ احتیاط میں اپنا حصہ ڈالیں، تو ہم نے بڑھ چڑھ کر آگے آنا ہے اور ایک دفعہ پھر ثابت کرنا ہے کہ ہم زندہ قوم ہیں اور مشکل کی ہر گھڑی میں ہم اکٹھے ہیں۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، جو جس کے دل پہ گزر رہی ہوتی ہے وہی جانتا ہے، جس مصیبت اور تکلیف کا وہ شکار ہیں وہی جانتے ہیں۔ ہم نے صرف اپنے حصے کی ایک شمع جلانی ہے، اور وہی روشنی ان کے لیے کافی ہوگی۔ اگر تمام قوم جو ہے ان کے ساتھ کھڑی ہوئی تو ان کو اپنا دکھ جو ہے، اپنا غم، اپنی پریشانی، تکلیف کم ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ ناظرین، لائیو نیوز شو ایٹ 6 میں آگے بڑھتے ہیں، کچھ بات کر لیتے ہیں الیکشن کمیشن کی، جہاں عمران خان اسد عمر کی جانب سے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر جرمانے کے خلاف اپیل پر سماعت ہوئی ہے۔ جرمانے سے متعلق 4 رکنی بینچ نے سماعت کی ہے۔ عمران خان اسد عمر کی جانب سے کوئی بھی الیکشن کمیشن میں پیش نہیں ہوا۔ الیکشن کمیشن نے عدم پیروی پر عمران خان اسد عمر کے جرمانے کے خلاف اپیلیں خارج کر دیں اور عمران خان اسد عمر کو ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر 50,000 جرمانہ ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں تحریک انصاف ممنوعہ فنڈنگ کیس میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف پی ٹی آئی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ قائم مقام چیف جسٹس کی سربراہی میں لارجر بینچ نے سماعت کی۔ اکبر ایس بابر کے فریق بننے کی درخواست پر پی ٹی آئی کو نوٹس جاری کر دیا گیا۔ تحریک انصاف کے وکیل نے کہا کہ جواب جمع کرانے کے لیے مہلت دی جائے۔ عدالت نے کہا کہ اکبر ایس بابر کو فریق بنانے کی درخواست پر جواب آ جائے پھر دیکھیں گے۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس پر سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ اور پولیس نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر تحریک انصاف کے گرفتار رہنما شہباز گل کو سخت سیکیورٹی میں جوڈیشل میجسٹریٹ ملک امان کی عدالت میں پیش کیا۔ عدالت میں پیش کرنے سے قبل شہباز گل کا پمس سے میڈیکل بھی کروایا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے پولیس کی جانب سے شہباز گل کے مزید 7 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے ملزم کا جوڈیشل ریمانڈ دے دیا۔ ناظرین، قومی اسمبلی کے حلقہ NA 75 ڈسکا ضمنی الیکشن میں دھاندلی کا معاملہ۔ الیکشن کمیشن نے فردوس عاشق اعوان، عثمان ڈار سمیت 6 افراد کو 30 اگست کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو انکوائری کمیٹی کے سامنے پیش ہو کر ضمنی انتخاب میں ڈی پی او آفس میں میٹنگ پر وضاحت بھی طلب کر لی ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی نیوز شو ایٹ 6 سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔